बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं ज़ुबैर अली ख़ान हूँ और आप मुझे फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। इंतख़ाबात की तारीख़ का ऐलान इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में कर दिया है और उसके बाद सदर मुमलिकत से इलेक्शन कमीशन के जो चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर हैं, इस वक्त ऐवान सदर में उनकी मुलाकात जारी है। एक और अहम शख्सियत भी जो है वो भी इस वक्त ऐवान सदर में मौजूद हैं। जब तक ये वीलॉग अपलोड हो जाएगा तो उस मामले पर सदर मुमलिकत की जो राय है वो भी सामने आ जाएगी। लेकिन साबिक वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का जो रद्द-ए-अमल है वो सामने आ चुका है। पहला रद्द-ए-अमल जो इंतख़ाबात की तारीख़ के ऐलान के बाद क्या आया है उस पर बात करेंगे। और आज एक तवील मुलाकात हुई है इमरान ख़ान की अडयाला जेल में अपने वकला के साथ। उसके साथ साथ जो उनके डॉक्टर हैं और शौकत खानम के CEO भी हैं डॉक्टर फैसल, उनकी भी उनके साथ मुलाकात हुई है। उनका ज़ाती जो मुआयना है वो भी किया गया है। उसके बाद उनकी सेहत से मुतालिक जो उनकी अपडेट आई है उस पर भी बात करेंगे, क्योंकि गुज़िश्ता रोज़ एक ख़बर चल रही थी कि रात गए जो है वो इमरान ख़ान की तबीयत नासाज हो गई, जिसके बाद उनके जो कुछ इंजेक्शन लगाए गए। लेकिन इस हवाले से डॉक्टर फैसल क्या कहते हैं और उनका जो ज़ाती मुआयना किया गया है उसके बाद क्या रिपोर्ट्स हैं उस पर बात करेंगे। सबसे पहले तो आपको बताएंगे कि इमरान ख़ान ने इलेक्शन की जब तारीख़ का ऐलान हुआ है तो उस पर उन्होंने अपना रद्द-ए-अमल देते हुए अपनी वकला से जो मुलाकात की है उसमें उन्होंने कहा है कि आप मुकम्मल तौर पर इलेक्शन की तैयारियां करें और इंतख़ाबात की तैयारियों के हवाले से मुख्तलिफ़ टास्क जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है उनको उन तक कन्वे कर दिए गए हैं। इमरान ख़ान ने एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात की। उन्होंने कहा जी इलेक्शन की तारीख़ सुप्रीम कोर्ट और इलेक्शन कमीशन और ऐवान सदर से जो भी मुतफ़िका तारीख़ आती है हम तैयार हैं, हम आखिरी गेंद तक लड़ेंगे। इलेक्शन हर सूरत पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसका हिस्सा होगी, लेकिन जो 90 रोज़ की बाउंडिंग है आइन के अंदर उससे जो ताख़ीर हुई है उसका ज़िम्मेदार कौन है, उसका तयन कौन करेगा। इस वक्त उन्होंने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की ये ज़िम्मेदारी बनती है कि वो 90 रोज़ की जो आइनी मुद्दत थी उस मुद्दत को डिले होने के बाद जो मामला आया है उसका तयन होना बहुत ज़रूरी है। और इस हवाले से जिस तरह आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा थे वो सारा मामला ऐवान सदर के ऊपर फेंक रहे थे और चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से कोई बात वहाँ भी नहीं की गई। इसके ऊपर इमरान ख़ान ने भी ये बात कही है कि ये मामला जो है इसका तयन होना बहुत ज़रूरी है। और फिर उन्होंने कहा है कि जितने भी ओहदेदारान हैं उनको ये कह दिया जाए कि इलेक्शन की जो तैयारियां हैं वो कर दी जाएं। इस हवाले से वर्कर कन्वेंशन का इनेकाद होगा और वर्कर कन्वेंशन जो है आइंदा इस हफ़्ते के इख्तिताम से मुख्तलिफ़ ज़िलों में वर्कर कन्वेंशन का आगाज़ कर दिया जाएगा। आपने देखा होगा सोशल मीडिया के ऊपर अभी भी जो है वो वर्कर कन्वेंशन के हवाले से कैंपेन्स जो है वो चल रही हैं। आज हामिद ख़ान, नईम हैदर पंजोता, बैरिस्टर उमैर नियाज़ी समेत जो है वो दीगर वकला मिले हैं। हामिद ख़ान को अहम टास्क जो है वो अहम ज़िम्मेदारियाँ भी दी गई हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अब इमरान ख़ान की जितनी भी अपीलें होंगी वो साइफ़र केस से हों या तोशाखाना केस से हों, उसके ऊपर हामिद ख़ान ने जो है वो ब्रीफिंग दी है। आइंदा आने वाले हफ़्ते में वो अपीलें जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में दायर की जाएंगी। इसके साथ साथ जो डॉक्टर फैसल हैं उन्होंने मुआयना किया और उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया कि गुज़िश्ता हफ़्ते जो वकला हैं उन्होंने भी ये कहा कि हमें थोड़ी सी तशवीश थी कि कल एक ख़बर चली जिसमें ये कहा गया कि अडयाला जेल के अंदर इमरान ख़ान की तबीयत जो है वो थोड़ी सी नासाज हो गई और उसके बाद उनको कुछ इंजेक्शन लगाए गए और रात गए जो है वो उनकी तबीयत ख़राब हुई थी। तो इमरान ख़ान ने इसके ऊपर हैरत का इजहार किया। उन्होंने कहा मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, मैं फ़िट हूँ, ये सारा जो है वो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, किसी किस्म की मेरी तबीयत जो है वो बिल्कुल ठीक है। हाँ, मुझे ये खदशा ज़रूर है कि चूँकि मुझे जेल में रखा गया है, ये लंदन प्लान का हिस्सा है, लंदन में ये मुआहदा हुआ है नवाज शरीफ के साथ और कुछ ताकतवर लोगों के साथ, तो उस प्लान के तहत मुझे खदशा ये है कि जिस तरह पहले मेरे ऊपर कातलाना हमला हुआ है तो अब मुझे ये स्लो पॉइजनिंग भी दे सकते हैं। तो उसके बाद जो है वो डॉक्टर फैसल जो हैं उन्होंने इमरान ख़ान के कुछ जो इब्तदाई तौर पर मुआयना वहाँ पर जिस तरह किया जा सकता था वो किया, तो उन्होंने पॉजिटिव रिस्पांस दिया। उन्होंने कहा जी इमरान ख़ान के जितने भी वाइटल्स हैं वो बिल्कुल ठीक हैं, सेहतमंद है, तंदुरुस्त है, हशाश बशाश हैं, वो बिल्कुल खुश व खुरम नज़र आ रहे हैं। तो इस हवाले से जो रिजर्वेशन कोर कमेटी को भी थी वो अब ख़त्म हो चुकी हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। ये एक बड़ा मामला जो था वो सामने आया था। इसके अलावा जो है इमरान ख़ान ने फ़लस्तीन के हवाले से और ख़ास तौर पर जो पाकिस्तान से गैर कानूनी तौर पर अफ़गान शहरियों के इनखला का मामला है
اس پر بات کی ہے۔ عمران خان نے کہا ہے کہ یہ افغان شہریوں کو جس طریقے سے انخلا کیا جا رہا ہے یہ کافی زیادہ زیادتی ہے ان کے ساتھ، اور اگر حکومت پاکستان کی یہ پالیسی تھی تو اس کو بہتر انداز سے بھی کیا جا سکتا تھا۔ انہوں نے کہا کہ بین الاقوامی جو قوانین ہیں، جو رولز ہیں، ان کو فالو کیا جانا چاہیے تھا۔ کم از کم سیلف رسپیکٹ جو ہے وہ ڈیمیج نہیں ہونی چاہیے تھی۔ ان کی سیلف رسپیکٹ کو اس کی تضحیق کی گئی ہے جس طریقے سے ان کا انخلا کیا گیا ہے، تو اس کے بڑے دورست نتائج ہوں گے۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ پاکستان کی پوری جو فارن پالیسی ہے اس کو متاثر کرے گی، اور افغانستان چونکہ پاکستان کا ہمسایہ ملک ہے، اس سے پہلے ہی ہمارے جو حالات ہیں، ہمارے جو دونوں ممالک کے تعلقات ہیں وہ کوئی اتنے مثالی تعلقات نہیں ہیں، لیکن اب ہونا یہ چاہیے تھا کہ اس معاملے کو بڑا کیئرفلی ڈیل کرنا چاہیے تھا۔ لیکن انفارچونیٹلی انہوں نے یہ کہا کہ اس وقت جو مقتدر لوگ ہیں ان کو یہ ایشو ہی سمجھ نہیں آ رہا کہ پاکستان اور افغانستان کا تعلق کیسا ہونا چاہیے۔ اور پھر انہوں نے ذکر کیا کہ جب ہماری حکومت تھی تو ہم نے پاکستان میں OIC کے جو وزارت خارجہ کے جو OIC کے وزیر خارجہ کے اجلاس تھے وہ طلب بلائے، اور اس میں افغانستان کے جو حالات تھے اس کو بہتر کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ پھر فلسطین کے اوپر انہوں نے بات کی، انہوں نے کہا جی اس وقت فلسطین اور اسرائیل کے درمیان جو کشیدگی ہے اس کو تو جنگ کہا ہی نہیں جا سکتا، کیونکہ جنگ جو ہے وہ برابری کی سطح پر ہوتی ہے، جبکہ یہاں تو ایک طرف قابض فوجیں ہیں، ان کے پاس جدید ٹیکنالوجی ہے، مضبوط ترین فوج ہے، دوسری طرف اگر فلسطین کا کہا جائے تو وہ تو بچوں پر حملہ آور ہیں۔ تو فلسطینی جو ہے وہ اس وقت قابض فوجوں کے حملے کی زد میں ہے، اور دنیا اگر اس معاملے پر خاموش ہے تو یہ مجرمانہ خاموشی ہوگی۔ اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستان کی اس سارے معاملے کے اوپر جو پالیسی ہے وہ وہی پالیسی ہونی چاہیے جو کہ قائد اعظم محمد علی جناح کا موقف تھا، اور وہی موقف پاکستان کا ہونا چاہیے۔ اسرائیل کو کبھی بھی پاکستان جو ہے وہ نہ تسلیم کر سکتا ہے نہ کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ انتخابات کے حوالے سے بھی انہوں نے تیاریوں کے حوالے سے ٹاسک دیا ہے، اور انتخابات کی جو ٹکٹوں کی تقسیم کا معاملہ ہے وہ اب آئندہ چند دنوں میں شروع ہو جائے گا۔ اس حوالے سے جتنی بھی ضلع اور ڈویژنل عہدیداران ہیں انہوں نے ایک فہرست مرتب کرنے کی ہدایات دے دی گئی ہے، اور عمران خان جیل میں بیٹھ کر تمام امیدوار کی جو ہے وہ اسکروٹنی کریں گے، اور اس کے بعد ٹکٹ جو ہے وہ جیل سے جاری ہوں گے۔ اڈیالہ جیل سے عمران خان جو ہے وہ تمام امیدواروں کو ٹکٹ جاری کریں گے، اور فیصلہ جو ہے وہ عمران خان خود کریں گے۔ اس بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ اب تک جہاں پر کچھ لوگوں کے اوپر دباؤ ہے، جو سابقہ ماضی میں ٹکٹ ہولڈرز تھے وہ اگر ٹکٹ چھوڑ رہے ہیں تو وہاں پر دیرینہ جو پرانے کارکن ہیں جو ابھی تک عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں ان کو ٹکٹ دیا جائے گا یا وکلاء کو ٹکٹ دیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک حلقے میں ایک سے زیادہ یعنی کورنگ کینڈیڈیٹ بھی موجود ہوں گے۔ یہ کہا جا رہا تھا کہ تحریک انصاف کا جو بلے کا نشان ہے اس کے اوپر ٹکٹ ہولڈرز نہیں ملیں گے، لیکن عمران خان کی اسٹریٹجی اس سے پہلے بنائی جا رہی تھی۔ کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ مسلم لیگ نون کے پاس جو ہے وہ بڑی تیاریوں کے لیے بڑا وقت ہے، لیکن عمران خان نے پہلے ہی جتنے بھی ضلعی اور ڈویژنل عہدیداران تھے ان کو کہہ دیا تھا کہ آپ ٹکٹوں کے حوالے سے جو اپنی ریکمنڈیشنز ہیں وہ دی جائیں۔ اس کے علاوہ آج عمران خان نے شوکت خانم کے حوالے سے بھی بریفنگ لی ہے، اور اڈیالہ جیل میں رہتے ہوئے جو ڈاکٹر فیصل تھے ان سے کچھ شوکت خانم کے حوالے سے بریفنگ لی ہے۔ کراچی میں شوکت خانم کی جو ہسپتال اس وقت زیر تعمیر ہے اس پر بھی انہوں نے بریفنگ دی، اور یہ سارا جو ہے وہ احوال تھا۔ آج عمران خان کی جو ملاقات ہوئی ہے وکلاء کے ساتھ، یہ ملاقات تقریباً 2 گھنٹے تک جاری رہی ہے۔ اس کے علاوہ پھر عمران خان جو ہے وہ JIT کے اندر بھی پیش ہوئے ہیں، جو کہ راولپنڈی میں GHQ حملہ کیس میں عمران خان کے خلاف ایک مقدمہ درج ہے، 10 کے قریب مقدمات جو ہیں وہ درج ہیں، اس میں عمران خان JIT کے سامنے پیش ہوئے۔ جب JIT آئی تو عمران خان نے کہا کہ میں اپنے جو لیگل ٹیم ہے اس سے مشاورت کے بغیر JIT کے سامنے پیش نہیں ہوں گا۔ پھر لیگل ٹیم آئی اور ان کی موجودگی میں عمران خان جو ہے وہ شامل تفتیش ہوئے ہیں۔ تو یہ آج کا احوال تھا جو اڈیالہ جیل میں آج جتنی بھی ایکٹیویٹیز تھی ہم نے آج تک پہنچائی۔ اگلے ویلاگ تک مجھے دیجیے گا اجازت، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔